जब से ज़मीर के कैदी इमरान खान जेल में गए हैं, उन्होंने कौम पूरी को मुखातिब करके बराह रास्त पैगाम 2 दफ़ा दिया है। पहली दफ़ा तब जब हमसे हमारा बल्ला छीना गया, इलेक्शन छीनने की मंसूबाबंदी हुई और उसमें बड़े बड़े लोग शामिल हुए। उस वक्त 8 फरवरी के दिन इमरान खान ने पहली दफ़ा कौम को आवाज़ दी थी। जहाँ बैंगन था वो भी जीत गया, जहाँ किसी को तौहीन के लिए जूता दिया था उन्होंने वो भी जीत गया, और इतने जूते पड़े उनको जो पाकिस्तान के लोगों का मैंडेट चोरी करके आइन की तौहीन करना चाहते थे, कि जो तारीख में इससे पहले किसी पे इतनी जूताबारी नहीं हुई। वोट के जरिए से लोगों ने मारे उनको। ये वो पहला मौका था जिसपे इमरान खान ने बराह रास्त कौम को पैगाम दिया था। ये दूसरा मौका अब है कि पूरी कौम को बराह रास्त पैगाम दिया है इमरान खान ने कि 24 तारीख को आप बाहर निकलें और 3 कामों के लिए, एक 26वीं आईनी तरमीम के जरिए से जो सुप्रीम कोर्ट के पर काटे गए उसके खिलाफ एहतजाज है, दूसरा रूल ऑफ लॉ की बहाली है, तीसरा चोरी शुदा मैंडेट है। और आप अगर हमसे पूछें तो हमारे लिए सबसे पहला इमरान खान की रिहाई है। 200 मुकदमात बनाए गए, सारे झूठे हैं। किसी एक मुकदमे में कोई जरा सी सच्चाई होती तो वो अपील में जाके खड़ा होता, नहीं है। इसलिए इस कॉल के ऊपर पूरी कौम बाहर निकल रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तैयारी कर रही है, और हम ये जो एहतजाज इससे पहले 3 हुए हैं, ये उनसे बड़ा एहतजाज होगा। और बहुत सारे लोगों को जो ये कहते थे कि पीटीआई बाहर नहीं निकल सकेगी और उसके लिए उन्होंने किराए के टट्टू बिठा के मुख्तलिफ जगह पे प्रोपेगेंडा किया, उनके मुंह पे वैसा ही आके प्रोपेगेंडा पड़ेगा जिस तरह से वो ट्वीटें करते थे कि ट्रंप ने नहीं जीतना, आप ट्वीटें डिलीट करते फिर रहे हैं, भाग रहे हैं। इस वक्त दूसरा जो अहम इशू है वो ये है कि पाकिस्तान किराए पे दे दिया गया है। पाकिस्तान की ज़राअत को जानबूझ के बर्बाद किया गया है। पाकिस्तान के किसान की गंदम को जानबूझ के नहीं उठाया गया, गंदम टके टोकरी बिकी है। उसका नतीजा है कि अब बुवाई का सीज़न है। मैं खुद काश्तकार हूँ, उनका बच्चा हूँ, इसलिए मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि उस तरह की गंदम आपको लगाने के लिए इसलिए तैयार नहीं होगा कि आप इंडस्ट्री जो आपको कुछ नहीं दे रही, गंदम खाने के लिए पूरे पाकिस्तान को किसान देता है, चावल किसान देता है, शक्कर पीने वाली उसका गन्ना किसान देता है। किसान के लिए बिजली महंगी और अपनी जो मिलें लगाई हुई हैं उनके सस्ती, किसान के ऊपर नया टैक्स लगाया गया है। इसलिए ये जानबूझ के पाकिस्तान को कुछ अरब शहजादों को किराए पे दिया जा रहा है। ये बात कोई नहीं कहता, मैंने कही है, मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ। और जब ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी तो वो भी तजारत के नाम पे आई थी। तजारत के नाम पे मुल्क को फरोख्त नहीं करने देंगे हम। तीसरी और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि पाकिस्तान की इस वक्त आलमी सतह पे कोई हैसियत इन्होंने नहीं छोड़ी। ये जान के फेडरेशन को तोड़ना चाहते हैं, ये जान के पाकिस्तान के बच्चों को लाखों के हिसाब से पासपोर्ट वाले इदारे ने खुद कहा है कि वो 40,000 पासपोर्ट रोजाना उनके पास एप्लीकेशन आ रही हैं। तो आप अंदाजा लगाएं, साल में 365 दिन होते हैं कि कितनी एप्लीकेशंस लोग उम्मीद खत्म कर रहे हैं इनमें से। फिर हमें ये 21वीं सदी से निकाल के औरंगजेब वाली सदी में ले जाना चाहते हैं। ये 16वीं सदी में हमें ले जा रहे हैं। ये टेक्नोलॉजी सारी, इस टेक्नोलॉजी को खोलने के लिए जो पिन है उसको कहते हैं वो हराम है। ये सरकारी और दरबारी उन्होंने रखे हुए हैं जो उनको ये मौका फराहम कर रहे हैं कि पाबंदियां लगाओ। जो बच्चे घरों के अंदर बैठ के, जो बच्चियां घरों के अंदर बैठ के पढ़ते हैं सारी दुनिया के अंदर, जो लोग फ्रीलांसिंग करते हैं उनके रास्ते बंद कर रहे हैं। रोजगार है नहीं, नौकरी किसी को मिल नहीं रही, कारोबार है नहीं,
اور تاجروں کے ساتھ بھی زیادتی ہو رہی ہے. اس لیے میں عمران خان کا پیغام پوری قوم کو دینا چاہتا ہوں. تاجر برادری، کسان برادری، پاکستان کے اسٹوڈنٹس، پاکستان کے یوتھ، پاکستان کے وکلا، پاکستان کے ڈاکٹر، پاکستان کے لوگ، یہ ملک ہمیں کسی نے فتح نہیں کر کے دیا، یہ قائد اعظم نے بنا کے دیا تھا. یہ ملک کسی نے جنگ لڑ کے ہمیں لا کے نہیں دیا، یہ میں نے تمہاری جنگ جیت دی ہے. یہ سیاسی لوگوں نے ملک بنایا تھا اور دیانتدار سیاسی لوگوں نے ملک بنایا تھا. اس کو لوٹا جا رہا ہے. باپ بیمار ہوتا ہے تو اس کا علاج لندن میں، بیٹی بیمار ہو جائے تو سوئٹزرلینڈ میں. آپ تو کہتے ہیں پاکستان میں سب سے اچھے اسپتال بنے ہوئے، کراؤ نا علاج، میو اسپتال جاؤ، گلاب دیوی جاؤ، لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کے علاج کراؤ. تمہیں پتہ لگے کس بھاؤ علاج ہوتا ہے، کیسا علاج ہوتا ہے، کتنا علاج ہوتا ہے، کس طرح سے علاج ہوتا ہے، اور ایک ایک بستر پہ کتنے مریض پڑے ہوئے ہیں. اس طرح سے ریاست نہیں چل سکتی. ریاست چلانے کے لیے ضروری ہے کہ ریاست کے لوگوں نے جو فیصلہ دیا ہے اس کو قبول کیا جائے، چوری شدہ مینڈیٹ ریکور کیا جائے. اور جو لوگ یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ احتجاج نہیں ہوگا، میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کی تنخواہیں، آپ کی مراعات، آپ کے سرکاری دورے اپنی جگہ، لیکن اتنا جھوٹ نہ بولیں کہ نومبر بھی گزر جائے تو بارش نہ ہو. آپ کے جھوٹ کی گرمی کی وجہ سے تھوڑا سا اللہ کا خوف کریں. اور پھر یہ سارے لوگ ہیں، ان چہروں کو لوگ پہچانتے ہیں، یہ ہمیشہ ڈکٹیٹرز کے ساتھ رہے. ان میں سے ایک آدمی ایسا نہیں ہے جس نے ہر ڈکٹیٹر کو ٹھیک نہ کہا ہو. یہ ہیں وہ بولنے والے، یہ ہیں وہ لکھنے والے، یہ ہیں وہ پروپیگنڈا کرنے والے. وزارتوں کے مزے لینا اور بات ہے، اپوزیشن کی حرارت لینا اور بات ہے. اس کے لیے مردانگی چاہیے، اس کے لیے ہمت چاہیے، اللہ پہ ایمان چاہیے، اپنے لوگوں کے اوپر یقین چاہیے، اور تھوڑا سا حوصلہ چاہیے. اس لیے میں کسی پہ تبصرہ نہیں کروں گا فرد پہ کہ باہر بیٹھ کے. میں پھر آپ کو ٹرمپ کی مثال دیتا ہوں. کل ایک یورپین ٹیلی ویژن نے دکھایا کہ 87% میڈیا کہتا تھا ٹرمپ ہار جائے گا، کہتا تھا نا. اور یہاں اس طرح پتہ لگتا تھا کہ ٹرمپ کے مقابلے میں ہمارے کچھ میڈیا کے دوست ایسے تھے جو اتنا چیخ رہے تھے، پتہ لگتا تھا کہ ٹرمپ کے مقابلے میں ان کی پھوپھو کھڑی ہیں، وہ ہار گئی تو گھر والے ناراض ہو جائیں گے. اسی طرح سے کب یہ پروپیگنڈا ہے کہ لڑ کون رہا ہے بھائی سب جگہ؟ پی ٹی آئی. کھڑا کون ہے؟ پی ٹی آئی. کس کا لیڈر ملک سے نہیں بھاگا؟ پی ٹی آئی. کس کا لیڈر بیمار ہو کے اسپتالوں میں نہیں جا رہا؟ پی ٹی آئی. کس کا لیڈر ہے جس نے کبھی کسی کو گالی نہیں دی؟ میں یہ تاریخ آپ کو بتانا چاہتا ہوں. تھینک یو فار دی کوشچن. کہ مجھے یہ بتائیں کہ جو مولانا صاحب کو ڈیزل کس پارٹی کی لیڈر نے کہا تھا؟ نواز شریف کے ساتھی نے. بی بی صاحبہ کو میں وہ لفظ استعمال نہیں کر سکتا. کس چیز سے تشبیہ دی، کس نے دی تھی؟ انہی کے ساتھی نے. اور مجھے بتائیں ایک ہمارے ساتھ منسٹر تھی، اس کو ٹریکٹر ٹرالی ہاؤس میں کھڑے ہو کے کس کے کہا تھا؟ اسی نے. اور وہ کون تھی خاتون جو یہ کہتی تھی کہ جب تم باہر نکلو گے پروٹوکول نہیں ہوئے گا تو لوگ تمہیں گھر سے نہیں نکلنے دیں گے. اب تو مجھے شک پڑ گیا وہ اپنے ابا جی کو کہہ رہی تھی. لوگ جہاں جاتے ہیں نکل کے اس کا راستہ روکنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. اس لیے پروپیگنڈے کو بھول جائیں.